अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अज़ीज़ तलबात, आप तमामी का फिर से इस्तकबाल है, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल नेशंस बिल्डर पे। प्यारे बच्चों, आज हम जिस टॉपिक की तैयारी करने वाले हैं वो टॉपिक नंबर 1.4 मुकालमा। सबसे पहले प्यारे बच्चों, हमको समझना है कि मुकालमा किसे कहते हैं। यहाँ दिया हुआ है, दो या दो से ज़्यादा अफराद के दरमियान होने वाली गुफ्तगू को मुकालमा कहते हैं। हमने स्कूल के दरमियान में उर्दू के सब्जेक्ट के अंदर पिछली जमातों में बहुत सारे मुकालमे की हमने पढ़ाई कर चुके हैं। बहुत सारे मुकालमे हमने देखे हैं कि जिनमें दो या दो से ज़्यादा अफराद के दरमियान बातचीत के ज़रिए से मुकालमा पूरा तैयार किया जाता है और बाज़ मरतबा उसको स्टेज पर पेश भी किया जाता है, स्टेज के ज़रिए से पेश किया जाता है। तो इस बात, दो या दो से ज़्यादा अफराद के दरमियान में होने वाली गुफ्तगू जो रहती है उसे मुकालमा कहते हैं। अब प्यारे बच्चों, मुकालमा इस टॉपिक की तैयारी से कबल हमको जो है चंद अहम मालूमात का जानना बहुत ज़रूरी है, चंद अहम नुकात का जानना बहुत ज़रूरी है। प्यारे बच्चों, नुकात ये है कि सबसे पहले तो हम जब मुकालमा पढ़ेंगे, पेपर के अंदर सवालिया पर्चे में मुकालमा दिया होगा, हमको उसको पढ़कर और नीचे के सवालात के जवाब को तलाश करना होगा मुतबादिल में से। तो प्यारे बच्चों, मुकालमा पढ़ते वक्त जो है सबसे अहम जो बात है, अहम नुकात है कि मुकालमा कब, कहाँ और किसके दरमियान में हुआ, इसको हमको ध्यान में रखकर पढ़ना है। मुकालमा कब, कहाँ और किसके दरमियान में हुआ, मुकालमे का मौजू क्या था, किस मौजू पर मुकालमा किया गया है, मुकालमा किसने कहा, कितने लोग शरीक थे। इन तमाम बातों को मद्देनज़र रखकर अहम नुकात को ख़त कशीदा करना है, अंडरलाइन करना है। मेन पॉइंट जो आएंगे पैराग्राफ मुकालमे के अंदर उसको अंडरलाइन करना है और सवालात के जवाब को तलाश करना है। मुकालमे का मकाम, मुकालमा किस वक्त हुआ वो, और मुकालमे में अफराद की तादाद कितनी थी, ये इन तमाम बातों को और इन तमाम अहम नुकात को हमको ख़त कशीदा करना है और बहुत ध्यान से इन तमाम बातों को पढ़कर जो है हम जो है सवालात के जवाब को तलाश करेंगे। अभी प्यारे बच्चों, आपके सामने एक मुकालमा पेश किया जाएगा, उस मुकालमे को बहुत ध्यान तवज्जो से सुनना भी है और पढ़ना भी है। यहाँ पर मैं आपको पढ़कर सुनाऊँगा और आपके स्क्रीन के सामने वो मुकालमा दिया होगा, आप उसको पढ़ भी सकते हैं और ध्यान तवज्जो से सुनने के बाद में हम जो है सवालात के ज़रिए से मुकालमा इस टॉपिक की तैयारी करेंगे और एग्ज़ाम के अंदर, इम्तिहान के अंदर किस तरह इस टॉपिक के मुतालिक सवालात पूछे जाते हैं और किस किस्म के सवालात दिए जाते हैं, हम उसको जो है उसकी तैयारी करेंगे। अब इससे बहुत आपके सामने मुकालमा पेश किया जा रहा है, ध्यान तवज्जो से उसको पढ़ना है और सुनना है। यहाँ पर मुकालमा दिया हुआ है, किरदार, मुकालमे में कौन कौन से किरदार उसको पहले ऊपर जाहिर कर दिया गया है। दादी, नदीम और जाहिद, ये तीन किरदार इस मुकालमे में शरीक है। जाहिद, दादी अम्मी आप हमें कहानी सुनाइए ना। दादी, पहले तुम लोग बताओ होमवर्क हुआ या नहीं। जाहिद और नदीम दोनों एक साथ, हो गया दादी अम्मी, होमवर्क हो गया। दादी, पहले हमें लाकर बताओ। दोनों बच्चे दौड़ कर जाते हैं और कापियाँ लाकर दादी को बताते हैं। दादी जायज़ा लेती है। दादी, नदीम तुम्हारी हैंड राइटिंग बड़ी ख़राब है। नदीम, दादी अम्मी अब मैं पूरी तवज्जो से लिखूँगा। और सर कहते हैं प्रैक्टिस से राइटिंग सुधरती है। जाहिद, दादी अम्मी देखिए मेरी राइटिंग कितनी अच्छी है और मैंने बहुत प्रैक्टिस की है। दादी, शाबाश बेटे, कोशिश में ही कामयाबी है। जाहिद नदीम को छेड़ता है, दोनों में झड़प होती है और दादी अम्मी जाहिद को डांटती है। जाहिद, सॉरी दादी अम्मी, अब तो हमें कहानी सुनाइए। तो इस तरह से आपके सामने एक मुकालमा पेश किया गया।
اب آپ کے سامنے سوالات دیے جائیں گے اور ہم جو ہے سوالات کی مدد سے جو ہے اس کے جوابات کو تلاش کریں گے، اور مکالمہ ہم نے غور سے پڑھا ہے، غور سے سنا ہے، اور جو ہم جو ہے پیپر کے اندر، امتحان کے اندر جو دھیان توجہ سے مکالمے کو پڑھیں گے اور اہم نکات کو انڈر لائن کریں گے، خط کشیدہ کریں گے، اور اس کی مدد سے ہم جو ہے سوالات کے جوابات کو تلاش کریں گے۔ تو آئیے پیارے بچوں، ہم دیکھتے ہیں کہ 1.4 مکالمہ، اس ٹاپک کے اندر مکالمے پر سے کس طرح سوالات پوچھے جاتے ہیں۔ تو پیارے بچوں، پہلا سوال ہے، اس مکالمے میں کتنے افراد شریک ہیں؟ تو اس مکالمے میں پیارے بچوں آسانی کے لیے اور اوپر جو ہے کردار کے نام دیتی ہے، جس کے ذریعے سے ہم آسانی کے ساتھ پتہ کر سکتے ہیں کہ کتنے کردار اور کتنے افراد اس مکالمے میں شریک تھے۔ تو پیارے بچوں، اس مکالمے میں 3 افراد شریک ہے، ندیم ہے، زاہد ہے اور اس کی دادی ہے۔ 3 افراد صرف شریک ہیں۔ دونوں بچوں میں کس کی ہینڈ رائٹنگ خراب ہے؟ تو اس وقت ہم نے مکالمے کو بہت دھیان سے پڑھا، توجہ سے پڑھا، تو ندیم کی ہینڈ رائٹنگ اس مکالمے میں خراب بتائی گئی ہے۔ ندیم کی ہینڈ رائٹنگ جو ہے اس مکالمے میں خراب بتائی گئی ہے۔ ہمارا جو پہلا متبادل ہے، اس کا پہلا سوال کا جو جواب ہے وہ ہے 3، اور دوسرے کا جو ہے وہ ہے متبادل نمبر 2 ندیم۔ تیسرا سوال دیکھیں گے، اس سے بہت الفاظ اچھی ہینڈ رائٹنگ کے لیے استاد نے کیا ہدایت دی ہے؟ پہلا ہے پریکٹس کرنے کی، دوسرا محنت کرنے کی، تیسرا کوشش کرنے کی، چوتھا دل لگا کر لکھنے کی۔ تو اس سے بہت الفاظ جو مکالمے میں دیا گیا ہے، وہ استاد نے ہدایت دی ہے، وہ ہے پریکٹس کرنے کی۔ کائے کی؟ پریکٹس کرنے سے ہینڈ رائٹنگ جو ہے وہ سدھرتی ہے۔ چوتھا سوال ہے، اس سے بہت الفاظ دادی کے کہنے کے مطابق کامیابی کسے حاصل ہوتی ہے؟ نمبر 1 محنت سے، نمبر 2 عقل مندی سے، نمبر 3 کوشش سے، اور نمبر 4 تینوں غلط۔ تو پیارے بچوں، جو مکالمے میں دادی کی ہدایت ہے وہ یہ ہے کہ کامیابی جو ہے وہ کوشش سے حاصل ہوتی ہے۔ کیسے حاصل ہوتی ہے؟ کوشش سے حاصل ہوتی ہے۔ تو پیارے بچوں، اس طرح جو ہے مکالمہ، اس ٹاپک کے اندر جو ہے امتحانات میں سوالات دیے ہوتے ہیں، مکالمہ دیا ہوتا ہے، ہم کو بہت دھیان توجہ سے مکالمے پڑھ کر سوالات کے جوابات کو تلاش کرنا ہوتا ہے۔ تو اس بہت الفاظ 1.4 مکالمہ، یہ ہمارا ٹاپک یہیں پر ختم ہوتا ہے۔ اسی کے ساتھ میں ہمارا جو مین ٹاپک ہے، ٹاپک نمبر 1 فہم و ادراک، یہ ٹاپک بھی یہیں پر ختم ہوتا ہے۔ فہم و ادراک، اس ٹاپک کے اندر 4 ضمنی ٹاپک تھے، جس کے ہم نے نمبر وار جو ہے ایک ٹاپک کی مکمل معلومات حاصل کی اور اس کو مختلف سوالات کے ذریعے سے اس ٹاپک کو سمجھا۔ تو اس وقت ہمارا مین ٹاپک نمبر 1 فہم و ادراک، اس کا 1.4 مکالمہ، یہ تمام ٹاپک یہاں پر ختم ہوتے ہیں۔ آئندہ نئے ٹاپک کے ساتھ، نئی ویڈیو کے ساتھ میں آپ کے سامنے پھر حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔